गुज़श्ता दिनों सेनेट से मंजूर होने वाला तहफ़्फ़ुज़ नामूस सहाबा व अहले बैत बिल पास होकर कानून का हिस्सा बन चुका है, जिसकी तस्दीक सदर मोहतरम जनाब आरिफ अलवी साहब ने अपने ट्वीट में कर दी है। एक तबके की तरफ से इस बिल को मुतनाज़ा बनाने की बड़ी कोशिश की गई और इल्ज़ाम लगाया गया कि ये एक दहशतगर्द तंजीम की तरफ से पेश किया गया बिल है। बनाया है ये बिल, उनके लीडर खुद कहते हैं कि हमने बनाया है। दहशतगर्द ग्रुपों के लीडर ये कह रहे हैं कि ये हमने ये बिल। क्या ये एक दहशतगर्द तंजीम का बिल है? क्या ये एक तबके का बिल है? क्या ये मुल्क में फिरका वाराना फसादात के बढ़ावे का बिल है? आज हम इस बात का जायजा लेंगे। बनाए हैं तो मेरी हाउस से दरखास्त है, हुकूमत से दरखास्त है कि इसको मुत्तफिका तौर पर, आज ही मुत्तफिका तौर पर इसी बात। नाजरीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ शहबाज खान और आप देख रहे हैं हक़ाइक़। नाजरीन, गुज़श्ता दिनों तहफ़्फ़ुज़ नामूस सहाबा व अहले बैत बिल दोनों ऐवान बाला कौमी असम्बली और सेनेट से मंजूर होने के बाद सदर ममलिकत की मेज़ पर पहुँचा दिया गया था, जिसके बारे में ज़ाब्ता ये था कि अगर 10 दिन तक सदर ममलिकत ने इस पर दस्तखत करके इसको पास ना किया तो ये बिल खुद ब खुद पास हो जाएगा, और अगर सदर ममलिकत इसको रिजेक्ट कर देते हैं तो फिर इसको दोबारा सेनेट के अंदर लाया जाएगा और मौजूए बहस बनाया जाएगा। लेकिन सदर ममलिकत ने इसको रिजेक्ट करने की बजाय 10 दिन तक इसके बारे में खामोशी इख्तियार की। ताज़ा तरीन अपडेट्स के मुताबिक ये बिल मंजूर होकर कानून का हिस्सा बन चुका है, जिसके बारे में सदर ममलिकत ने खुद ताज़ा ट्वीट करके तस्दीक कर दी है कि ये बिल इस वक्त मंजूर होकर कानून का हिस्सा बन चुका है। नाजरीन, तहफ़्फ़ुज़ नामूस सहाबा व अहले बैत तरमीमी बिल मंजूर होने के बाद हर तरफ एक मौजूए बहस बना रहा। उम्मत मुस्लिमा के तमाम तबकात इस पर खुशी और तशक्कुर का इजहार करते रहे, जबकि एक तबका बड़ी शिद्दत से इस बिल का रद्द करता रहा। उस तबके की तरफ से ये भी कहा जाता रहा कि ये बिल एक दहशतगर्द गिरोह का तैयार करदा है, जो कि मुल्क में बदअमनी और इंतशार फैलाने का जरिया है। और ये भी कहा गया कि इस बिल को एक चोर दरवाजे से लाया गया, जब इन दोनों ऐवानों की तादाद बिल्कुल कम थी। आज हम इस बात का जायजा लेंगे कि क्या इस बिल को तैयार करने वाले दहशतगर्द हैं या इस बिल की मुखालफत करने वाले दहशतगर्द हैं, या क्या ये एक जमात का बिल है या पूरी कौम का मुत्तफिका बिल है, या पूरी कौम की एक मुत्तफिका आवाज़ है, या क्या इसको चोर दरवाजे से लाया गया, या दोनों ऐवानहाए बाला की भरपूर मौजूदगी के अंदर इस बिल को पास करवाया गया। और कादियानियत को गैर मुस्लिम करार दिलवाने वाले कानून से इस बिल की क्या मुशाबिहत है? तो नाजरीन, सबसे पहली बात यह है कि दहशतगर्दी का सिलसिला उस वक्त से शुरू हुआ जिस वक्त पाकिस्तान की सरजमीन पर नामूसे सहाबा अहले बैत पर डाका डाला गया। बहुत सारे लोगों ने उठकर सहाबा इकराम की तौहीन की, हजरात उम्महातुल मोमिनीन की तौहीन की। कुछ लोग इसके दिफा में निकले और जब उन्होंने कानून का दरवाजा खटखटाया तो मालूम हुआ कि पाकिस्तान के कानून में कोई ऐसी शिक ही नहीं जिसके जरिए से नामूसे सहाबा व अहले बैत पर डाका डालने वालों का कोई मुअस्सर इकदाम किया जाए। तो उनकी पहले दिन से यही ख्वाहिश और कोशिश थी कि हम कोई ऐसा कानून मुल्क के अंदर पास करवाएं जिसके जरिए से इन गुस्ताखियों का रास्ता रोका जा सके। तो नाजरीन, यहाँ पर यह बात भी याद रहे कि मौलाना हक नवाज जंगवी शहीद रहमतुल्लाह अलैह सबसे पहली वो शख्सियत थे जिन्होंने इस कानून के लिए सबसे पहली जद्दोजहद की, और साथ साथ उन्होंने इस तबके को जो गुस्ताखियां करके मैदान के अंदर खड़ा हुआ है, इनके लीडर जनाब साजिद नकवी को ललकारा, लेकिन साजिद नकवी साहब मैदान में आने की बजाय सामने ना आए और मौलाना हक नवाज जंगवी को शहीद करा दिया गया। उनके बाद उनकी मसनद पे आने वाले तमाम उलमाए कराम, मौलाना ज़ियाउर रहमान फारूकी, मौलाना इसारुल कासमी, मौलाना आजम तारिक और अल्लामा अली शेर हैदरी शहीद रहमतुल्लाह अलैह जैसे बड़े बड़े उलमाए कराम को शहीद कर दिया गया। और ये तमाम उलमाए कराम सिर्फ एक शख्सियत को पुकारते रहे और वो साजिद नकवी था। एक तरफ से तकरीबन आधी दर्जन क़ियादत शहीद कर दी गई और दूसरी तरफ से जिसको पुकारा जाता रहा वो एक ही शख्स था जो आज तक बाकी है। तो नाजरीन, आप खुद इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या शहीद करने वाले दहशतगर्द हैं या शहीद होने वाले दहशतगर्द हैं। जबकि साजिद नकवी इन तमाम उलमाए किराम के कत्ल में नामजद मुल्जिम करार दिया जाता रहा, लेकिन आज तक इसको कोई दहशतगर्द नहीं कहता और ये शोर मचाया जाता है कि ये एक दहशतगर्द तंजीम की तरफ से पेश किया गया बिल है। तो नाजरीन, यहाँ ये समझने के लिए कोई देर नहीं लगती कि इनमें से दहशतगर्द कौन है। दूसरी बात यह है कि क्या इस बिल को चोर दरवाजे से पेश किया गया? तो नाजरीन, इस बिल को सबसे पहले कायमा कमेटी में पेश किया गया, वहां से मंजूरी के बाद इसको कौमी असम्बली के अंदर पेश किया गया, जहां से मुत्तफिका तौर पर इस बिल को मंजूर कर लिया गया और फिर इसको सेनेट के अंदर भेजा गया। सेनेट के अंदर जिस दिन पास हुआ, इससे 2 हफ्ता पहले इस बिल में इस वजह से ताखीर की गई कि इस
اس بل کے لیے کچھ لوگوں کو ابھی اعتماد میں نہیں لیا گیا ہے، لہٰذا ان لوگوں کو اعتماد میں لیتے لیتے تقریباً 2 ہفتے کے بعد 7 اگست کو یہ بل سینٹ کے اندر پیش کیا گیا۔ اس وقت سینٹ کے اندر چند لوگ نہیں بلکہ کافی تعداد سینیٹر حضرات کی تھی جنہوں نے متفقہ طور پر اس بل کو پاس کیا، اور کسی ایک شخص نے بھی اس بل کے خلاف کوئی آواز نہیں Those who are in اٹھائی۔ favor of the motion may say aye. Those against the motion may say no. I think the motion is adopted and the bill stands passed. وہاں سے پاس ہونے کے بعد صدر مملکت کی میز پر گیا۔ جس وقت سے یہ بل قومی اسمبلی سے پاس ہوا اس وقت سے ایک طبقہ اپنی بھرپور کوششوں کے ذریعے سے اس بل کو ناکام بنانے کی کوشش کرتا رہا، لیکن یہ قوم کی متفقہ آواز ہونے کی وجہ سے اس بل کو منظور کر لیا گیا اور اس طبقے کی کوئی دال نہ گل سکی جو کہ آج یہ شور مچا رہا ہے کہ اس کو چور دروازے سے لایا گیا۔ ناظرین، یہاں پر یہ بات بھی یاد رہے کہ اس بل پر اتنا شور اور واویلا کیوں کیا جا رہا ہے۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہی ہے کہ ایک پورا کا پورا مذہب جو توہین پر کھڑا ہوا ہے، جس کی بنیادیں توہین پر کھڑی ہوئی ہیں، اگر تحفظ ناموس صحابہ و اہل بیت بل پاس ہو کر قانون کا حصہ بنتا ہے تو اس مذہب کی بنیادیں ہل کر رہ جائیں گی، کیونکہ توہین نہیں ہوگی تو یہ مذہب نہیں رہ سکے گا۔ اس وجہ سے وہ اپنے مذہب کو بچانے کے لیے بہت محنتیں، سر توڑ محنتیں کر رہے ہیں، اور وہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں، کیونکہ ان کو اپنا مذہب خطرے کے اندر لگ رہا ہے، ان کا مذہب ہی توہین ہے۔ جبکہ یہ ایک تصویر دکھا کر کوشش کی جا رہی ہے کہ ثابت کر دیا جائے کہ اس کو ایک دہشت گرد تنظیم نے پیش کیا، تو یاد رہے کہ مولانا اورنگزیب فاروقی پر اس وقت تک تقریباً 5 قاتلانہ حملے ہو چکے ہیں۔ اگر انہوں نے اپنے دفاع میں اسلحہ اٹھایا بھی ہے تو وہ کیسے دہشت گرد ہوئے، جبکہ یہ لوگ اپنے مسلح بردار گماشدوں کو بھول چکے ہیں۔ یہ دھوکہ بازی نہیں چل سکتی۔ تو ناظرین، جہاں تک بات یہ ہے کہ اس کو صرف ایک طبقے کی طرف سے پیش کیا گیا ہے، تو یاد رہے کہ اس بل کو متفقہ طور پر پوری قوم نے پیش کیا ہے۔ ایک طرف اگر قومی اسمبلی کے اندر جماعت اسلامی کے مولانا عبد الاکبر چترالی اس بل کو پیش کرتے ہیں، تو دوسری طرف پیپل پارٹی کے حافظ عبدالکریم صاحب سینٹ کے اندر اس بل کو پیش کرتے ہیں۔ اس بل کی حمایت میں جو آوازیں اٹھتی ہیں، جناب سینیٹر مشتاق احمد صاحب اور جناب ساجد میر صاحب، یہ تمام لوگ مختلف مسالک سے تعلق رکھتے ہیں اور تمام سیاسی اور مذہبی جماعتوں کی طرف سے متفقہ طور پر اس بل کو پیش کیا گیا ہے، نہ کہ کسی ایک طبقے یا ایک جماعت کی طرف سے پیش کیا گیا ہے۔ ایک پوری قوم ایک طرف ہے، جبکہ ایک چھوٹا سا طبقہ جو دہشت گردی کر کے ملک کے اندر فساد اور بدامنی پھیلانا چاہتا ہے، وہ اس بل کی مخالفت کر رہا ہے اور وہ یہ باور کروانا چاہتے ہیں کہ ہم اس بل کو نہیں مانتے۔ جبکہ یہ سوال جب مولانا محمد احمد لدھیانوی سے کیا گیا کہ اگر یہ لوگ اس بل کو نہیں مانیں گے تو پھر کیا ہوگا، انہوں نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ قادیانیت بھی اپنے کفر پر ہونے والے فیصلے کو آج تک نہیں مان رہی۔ جب قانون بن جاتا ہے، کوئی مانے نہ مانے، قانون قانون ہی ہوتا ہے۔ باقی رہی یہ بات کہ اس کا قادیانیت کو غیر مسلم قرار دلوانے والے قانون سے کیا تعلق ہے، تو یاد رہے کہ قادیانیت کے بارے میں جب بات کی جاتی تھی تو اس وقت یہ بات اتنی ہی ناگوار لگتی تھی جس طرح آج تحفظ ناموس صحابہ پر بات کی جانے والی ناگوار لگتی ہے۔ لیکن پھر تحفظ ناموس رسالت کا قانون بنا اور چلتے چلتے یہ معاملہ قومی اسمبلی کے اندر اٹھا، اور ایک بہت بڑی بحث کے بعد قومی اسمبلی کے اندر قادیانیت کے کفر پر قانونی مہر تصدیق ثبت کر دی گئی۔ جبکہ یہاں ناموس صحابہ و اہل بیت کے خلاف بات کرنے والوں کے لیے آج یہ پہلی کڑی ہے۔ اس قانون میں اس طرف بھی اشارہ ہے، اس کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھ دیا گیا ہے۔ اگر وہ میدان میں کھلے انداز سے آئیں گے تو ان کو اور زیادہ جکڑ دیا جائے گا۔ بہرحال ناظرین، اس بل کے منظور ہونے کے بعد پوری پاکستانی قوم خوشی اور اظہار تشکر کے جذبات سے لبریز ہے۔ ہر طرف خوشیاں منائی جا رہی ہیں سوائے اس طبقے کے جس کے مذہب کی بنیاد ہی توہین پر رکھی گئی ہے، کیونکہ اگر یہ بل منظور ہو گیا تو ان کا مذہب نہیں بچ سکے گا۔ آپ کی کیا آراء ہیں اس کے بارے میں آپ اپنی آراء سے آگاہ کر سکتے ہیں۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان شہباز خان کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے حقائق۔